दोस्तों आज हम आपको इस वीडियो में बताएंगे एक ऐसा राज जो सदियों से छुपाया गया। जब भी हम अफ्रीका का नाम सुनते हैं तो हमारे जहन में जंगल, कबाइल, जंग और भूख की तस्वीर उभर आती है। लेकिन क्या यही असल अफ्रीका है या फिर सिर्फ एक धोखा है जो हमें दिखाया जा रहा है? दोस्तों, अफ्रीका में एक मुल्क जिसका नाम बुर्किना फासो है, दिखने में ये बहुत ही गरीब मुल्क है। क्या यही असल हकीकत है इस मुल्क की या कुछ और? बुर्किना फासो का एक मुसलमान नौजवान कैप्टन इब्राहिम ट्रौरे, जो इस वक्त इस मुल्क का लीडर है, वो क्यों पूरी दुनिया में इतना मशहूर है? राज टीवी के सफर में एक और कदम। चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी मेरी जुबानी। दोस्तों, जरा सोचिए, ये वो जमीन है जिसके नीचे सोना छुपा है। यूरेनियम, कोबाल्ट, हीरा, तेल जैसी मादनियात भी इसी जमीन में मौजूद हैं। लेकिन ऊपर इस जमीन के लोग रहते हैं जो भूख से मर रहे हैं। यहाँ पीने का साफ पानी तक नहीं। ये है वो तजाद जो सदियों से चलता आ रहा है। लेकिन सवाल ये है कि आखिर ऐसा क्यों है? क्या ये सब कुछ बस एक इत्तेफाक है या फिर इसके पीछे कोई गहरा राज छुपा है? दोस्तों, असल बात ये है कि मगरिब के ममालिक ने अफ्रीका को आज़ाद तो कर दिया, लेकिन ये आज़ादी सिर्फ नाम की आज़ादी है। आज भी इन मुल्कों पर कब्जा है, लेकिन इस कब्जे की शक्ल बदल चुकी है। अब कोई मुल्क सीधा फौज नहीं भेजता, पहले कर्ज देता है, फिर कुदरती वसाइल पर कब्जा किया जाता है और हुकूमत को कठपुतली बना दिया जाता है। आज की मिसाल बुर्किना फासो, एक मुल्क जहां 2,40,00,000 लोग रहते हैं। कहा जाता है कि हर साल 80 टन सोना बुर्किना फासो की जमीन से निकलता है। लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस सोने की असल कीमत 5 से 6 बिलियन डॉलर है और बुर्किना फासो के पास सिर्फ 36 किलो सोना रिजर्व में रखा हुआ है। तो बाकी सोना कहाँ जाता है? ये सोना हर साल फ्रांस ले जाता है और ये सिलसिला सदियों से चल रहा है। बुर्किना फासो की जीडीपी सिर्फ 20 बिलियन डॉलर की है। लोगों की सालाना आमदनी 930 डॉलर यानी पाकिस्तानी 2.5 लाख रुपए। महीने के सिर्फ 21,000 रुपए बनते हैं पाकिस्तानी। यानी लोग भूख और प्यास से मर रहे हैं। ये मुल्क दुनिया के 10 सबसे गरीब तरीन ममालिक में शामिल है। एक अंदाजे के मुताबिक 40% से ज्यादा लोग गुर्बत की लकीर के नीचे जिंदगी गुजार रहे हैं। लेकिन यहाँ एक नया किरदार सामने आता है, एक नौजवान, एक मुसलमान, जिसका नाम है कैप्टन इब्राहिम ट्रौरे। दोस्तों, क्या ये शख्स अफ्रीका की तकदीर बदल सकता है? क्या ये मगरिब के राज फाश कर देगा? इब्राहिम ट्रौरे ने खुद कहा है, मैं पूरे यूरोप का झूठ का नकाब उतारूंगा। लेकिन ये सब कुछ कैसे? इब्राहिम ट्रौरे ने 2019 में मिलिट्री ज्वाइन की। ये पढ़ा लिखा, ज़हीन और होशियार था। 2020 में ये मिलिट्री का कैप्टन बन गया। लेकिन जब इसने देखा कि मुल्क की आर्मी के पास पैसा नहीं और सियासतदान अयाशी कर रहे हैं, तो इसने फैसला किया कि अब वक्त आ गया है तब्दीली का। जनवरी 2022 में फौज ने मुल्क का इख्तियार संभाल लिया और इब्राहिम ट्रौरे इस अमल में सिर्फ एक सिपाही की तरह शामिल था। मुल्क का कायम मकाम सदर पॉल हेनरी को बना दिया गया। लेकिन जब उसने भी वादे पूरे नहीं किए तो इब्राहिम ने अपनी टीम के साथ इख्तियार खुद संभाल लिया और पूरे मुल्क में फौजी को हो गया। दोस्तों, पूरी फौज को इब्राहिम की काबिलियत पर भरोसा था, इसलिए फौज की रजामंदी से उसे सदर बना दिया गया और ये सिर्फ 35 साल की उम्र में मुल्क का सदर बन गया, दुनिया का सबसे कम उम्र सदर। लेकिन इसकी शोहरत की वजह ये नहीं है, बल्कि इसके कारनामे हैं जो पूरी दुनिया को हिला कर रख देते हैं। सबसे पहला कारनामा, इब्राहिम ट्रौरे ने फ्रांस की आर्मी को मुल्क से निकालने का हुक्म दिया और 1 महीने में मुल्क छोड़ने की धमकी दे दी। ये फैसला मगरिब के लिए एक खौफनाक ख्वाब था। आज तक किसी ने ये हिम्मत नहीं की थी। दोस्तों, इब्राहिम ने गोल्ड एक्सपोर्ट के लाइसेंस भी मंसूख कर दिए।
تاکہ سونا اب ملک سے باہر نہ جا سکے۔ فرانس نے ہمیشہ اس ملک کو لوٹ کر کھوکھلا کیا۔ قانون بھی ایسے بنائے گئے کہ ملک کبھی غربت سے باہر نہ آ سکے۔ برکینا فاسو کا جتنا بھی پیسہ ہوتا ہے اس کا 70% فرانس میں رکھا جاتا ہے، اور جب برکینا فاسو کو پیسے کی ضرورت پڑتی ہے تو اپنا ہی پیسہ لون کی شکل میں ملتا ہے، وہ بھی سود کے ساتھ۔ سیاستدانوں کے بچوں کو فرانس میں پڑھایا جاتا ہے تاکہ ان کی ذہن سازی فرانس کے مطابق ہو اور وہ بڑے ہو کر فرانس کی کٹ پتلی بن کر ہی رہیں۔ یہ سلسلہ صدیوں سے چلتا آ رہا ہے، لیکن ابراہیم ٹراورے نے اس چین کو توڑ دیا۔ اب جتنا بھی سونا نکلے گا اس کی ڈیل صرف برکینا فاسو کرے گا، ایسا کہنا ہے ابراہیم ٹراورے کا۔ فرانس کی کرنسی بھی ختم کی جا رہی ہے، اور سب سے بڑا راز جب ابراہیم ٹراورے رشیا گیا، رشین جہاز لینڈ ہوتا ہے، دروازے کھلتے ہیں اور ایک نوجوان ملٹری یونیفارم میں جہاز سے نکلتا ہے۔ یہ تصویر مغرب کے لیے خوفناک پیغام تھی۔ ابراہیم ٹراورے نے رشیا کے ساتھ تعلیم، صحت کے معاہدے کیے، کہا جاتا ہے کہ نیوکلیئر پروگرام تک کے معاہدے بھی کیے۔ دوستو، برکینا فاسو، مالی اور نائجر ایک نیا اتحاد بنا چکے ہیں۔ اب ان ملکوں کی فوجیں مل کر کام کر رہی ہیں، لوگ بغیر ویزا کے ایک دوسرے کے ملک آ جا سکتے ہیں، اور مغرب کے لیے یہ سب کچھ ایک خوفناک حقیقت ہے۔ لیکن یہ راستہ آسان نہیں تھا۔ جتنے بھی افریقن لیڈرز نے یورپ کو للکارا، انہیں قتل کر دیا گیا۔ کہا جاتا ہے کہ ابراہیم ٹراورے پر بھی 20 سے زیادہ قاتلانہ حملے ہو چکے ہیں، لیکن یہ نوجوان نہ ڈرا نہ رکا، آج بھی اپنے لوگوں کو غلامی سے آزاد کروانے کے لیے لڑائی لڑ رہا ہے۔ دوستو، مغرب کے میڈیا نے ابراہیم ٹراورے پر بہت تنقید کی۔ کہا گیا کہ اس ملک کے حالات مزید خراب ہو جائیں گے، لیکن ورلڈ بینک کی رپورٹ کے مطابق غربت میں کمی آنا شروع ہو چکی ہے۔ IMF بھی کہنے پر مجبور ہو گیا ہے کہ ابراہیم کے آنے کے بعد ملک کے حالات بہتر ہوئے ہیں۔ کچھ رپورٹس کے مطابق القاعدہ اور داعش جیسی تنظیموں کو بھی فرانس فنڈنگ کرتا رہا ہے تاکہ برکینا فاسو کے حالات خراب ہی رہیں۔ دوستو، اس کے ساتھ افریقہ کے لوگ، برکینا فاسو کے لوگ یہ چاہتے ہیں کہ ایک ایسا فوجی لیڈر ہو جو انہیں یورپ کی غلامی سے آزاد کروا سکے۔ آج برکینا فاسو میں تیزی سے ترقی ہو رہی ہے، اپنی گولڈ ریفائنری بھی لگا دی گئی ہے، لیکن دنیا کے کئی ملک اس تبدیلی سے خوش نہیں ہیں، مگر افریقہ اور برکینا فاسو کی عوام بہت خوش ہے۔ آج کی ویڈیو کیسی لگی کامنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں راز ٹی وی کی اگلی ویڈیو میں، جہاں ہر راز سے اگتا ہے پردہ۔ دوستو، ہم نے اس ریسرچ بیسڈ ویڈیو کے لیے جہاں سے انفارمیشن لی ہے وہ تمام ریفرنسز ویڈیو ڈسکرپشن میں موجود ہیں۔ اگر آپ مزید معلومات حاصل کرنا چاہتے ہیں تو ویڈیو ڈسکرپشن میں موجود لنک سے مزید معلومات حاصل کر سکتے ہیں۔